दोस्तों, आपने अक्सर लोगों को ये कहते सुना होगा कि यार वो बंदा बड़ा तेज है या वो बहुत चालाक है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि उसे चालाक क्यों कहा जाता है? इसकी वजह ये है कि उसे जिंदगी के कुछ ऐसे असूल मालूम होते हैं जिन्हें इस्तेमाल करके वो हमेशा कामयाब रहता है, दूसरों से आगे निकल जाता है और अपना नुकसान नहीं होने देता। जबकि सादा लोग और भरोसा करने वाले लोग अक्सर मुश्किलात का शिकार रहते हैं। अगर आप भी एक समझदार, होशियार और बाएतमाद इंसान बनना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि आज मैं आपके साथ चालाकी और जहानत के 10 ऐसे असूल शेयर करने जा रही हूँ जिन्हें कामयाब लोग अपनी जिंदगी में इस्तेमाल करते हैं। असूल नंबर 1, राजदारी। चालाक लोग अपनी जिंदगी को हमेशा निजी रखते हैं। चाहे उन्होंने नई गाड़ी खरीदनी हो, नया कारोबार शुरू करना हो या कोई बड़ा हदफ हासिल करना हो, वो पहले से किसी को नहीं बताते। वो खामोशी से काम करते हैं और कामयाबी के बाद ही लोगों को मालूम होता है। जब आप अपने मंसूबे पहले ही दूसरों को बता देते हैं तो बाज लोग आपके रास्ते में रुकावटें पैदा करने लगते हैं या आपकी हौसला शिकनी करते हैं। इसलिए अपनी जिंदगी, मंसूबों और हदफ को हर किसी के सामने जाहिर ना करें। असूल नंबर 2, शर्मीले मत बनो। बहुत से लोग सिर्फ शर्म की वजह से अपना नुकसान करवा लेते हैं। कोई उनसे कर्ज ले लेता है लेकिन वो वापस मांगने से हिचकिचाते हैं। कोई उनकी चीजें इस्तेमाल करता रहता है और वो मना नहीं कर पाते। याद रखें, जितना ज्यादा आप शर्माएंगे उतना ही लोग आपसे फायदा उठाएंगे। अपने हक के लिए आवाज बुलंद करना सीखें। अगर किसी ने आपके पैसे देने हैं तो एतमाद के साथ वापस मांगें। आज के दौर में हद से ज्यादा शर्मीला होना कमजोरी समझा जाता है। असूल नंबर 3, नहीं कहना सीखें। चालाक और कामयाब लोग दूसरों को इनकार करना जानते हैं। अगर आप हर वक्त दूसरों की बात मानते रहेंगे और हर काम के लिए हाँ कहते रहेंगे तो अपनी जिंदगी के बजाय दूसरों की जिंदगी जीने लगेंगे। अगर कोई ऐसा काम कहे जो आप नहीं करना चाहते या जिसके लिए आपके पास वक्त नहीं तो साफ अल्फाज में इनकार कर दें। दूसरों को खुश करने के लिए अपनी जिंदगी कुर्बान ना करें। असूल नंबर 4, एहसान और बदले का असूल। बाज लोग आप पर एहसान करते हैं, तारीफ करते हैं और फिर बदले में आपसे फायदा उठाने की कोशिश करते हैं। सादा लोग समझते हैं कि सामने वाला उनका खैर ख्वाह है, लेकिन अक्सर ऐसा नहीं होता। अगर कोई शख्स गैर मामूली हद तक मेहरबानी दिखा रहा हो तो उसके मकसद को समझने की कोशिश करें। किसी का गैर जरूरी एहसान अपने सर पर न लें, क्योंकि बाद में वो उसी एहसान का फायदा उठाएगा। याद रखें, दुनिया में बहुत कम चीजें वाकई मुफ्त होती हैं। असूल नंबर 5, हदूद मुकर्रर करें। अगर आपकी जिंदगी में हदूद नहीं होंगी तो लोग आपको संजीदगी से नहीं लेंगे। चालाक लोग हर किसी को अपने राज नहीं बताते,
نہ ہی گھر کی ہر بات دوسروں کے سامنے رکھتے ہیں۔ ہر شخص آپ کا مخلص نہیں ہوتا۔ اپنی زندگی میں واضح حدود بنائیں تاکہ کوئی آسانی سے آپ کو استعمال نہ کر سکے۔ اصول نمبر 6، فضول بحث سے بچیں۔ چیخنے، چلانے اور بحث کرنے سے عموماً کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ چلاک لوگ جانتے ہیں کہ زندگی میں کبھی بھی دوسروں کی ضرورت پڑ سکتی ہے، اس لیے وہ غیر ضروری دشمنیاں پیدا نہیں کرتے۔ ہر شخص کو بدلنے یا سمجھانے کی کوشش نہ کریں۔ لوگوں کی زندگی میں حد سے زیادہ مداخلت کرنے کے بجائے اپنی زندگی پر توجہ دیں۔ اصول نمبر 7، خود کو قیمتی بنائیں۔ چلاک لوگ اپنی صلاحیتوں کی وجہ سے دوسروں کے لیے اہم بنے رہتے ہیں۔ وہ اپنا ہر راز، ہر مہارت اور ہر طاقت دوسروں کے حوالے نہیں کرتے۔ اپنی صلاحیتوں، علم اور وسائل کو اس طرح استعمال کریں کہ لوگ آپ کی قدر کریں اور آپ کی ضرورت محسوس کریں۔ جب آپ خود کو قیمتی بناتے ہیں تو لوگ آپ کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ اصول نمبر 8، سمجھداری سے سوچیں۔ سادہ لوگ اکثر جذبات میں آ کر فیصلے کر لیتے ہیں، جبکہ چلاک لوگ ہر فیصلے کے فائدے اور نقصان کا جائزہ لیتے ہیں۔ مثال کے طور پر، غصے میں نوکری چھوڑ دینا یا کسی سے جھگڑا کر لینا اکثر نقصان دہ ثابت ہوتا ہے۔ فیصلے ہمیشہ عقل اور حکمت کے ساتھ کریں، صرف جذبات کی بنیاد پر نہیں۔ اصول نمبر 9، دکھاوا مت کریں۔ بہت سے لوگ دوسروں کو متاثر کرنے کے لیے مہنگی چیزیں خریدتے ہیں اور اپنی نمائش کرتے ہیں۔ چلاک لوگ جانتے ہیں کہ دوسروں کی رائے ان کی زندگی نہیں بدلتی۔ لوگ چند دن بات کرتے ہیں پھر بھول جاتے ہیں، اس لیے اپنی زندگی دوسروں کو متاثر کرنے کے بجائے اپنی بہتری کے لیے گزاریں۔ اصول نمبر 10، اپنے تمام پتے ظاہر نہ کریں۔ یہ سب سے اہم اصول ہے۔ لوگوں کو ہمیشہ یہ مت بتائیں کہ آپ کیا کچھ کر سکتے ہیں۔ ضرورت پڑنے پر اپنی قابلیت کا استعمال کریں، لیکن ہر وقت خود کو ثابت کرنے کی کوشش نہ کریں۔ حقیقی چلاک لوگ چلاک نظر آنے کی کوشش نہیں کرتے، بلکہ خاموشی سے اپنی ذہانت استعمال کرتے ہیں۔ اگر آپ ان 10 اصولوں کو سمجھ کر اپنی زندگی میں نافذ کر لیتے ہیں تو آپ زیادہ سمجھدار، بااعتماد اور کامیاب انسان بن سکتے ہیں۔ یہی وہ اصول ہیں جو زندگی میں آپ کو دوسروں کے مقابلے میں زیادہ مضبوط اور کامیاب بنا سکتے ہیں۔